अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि ये जो पाकिस्तान में इस वक्त सियासत में धमा चौकड़ी मची हुई है, सियासत में आनियाँ जानियाँ लगी हुई हैं। मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो बुनियादी मरकज़ बने हुए हैं पाकिस्तान की सियासत का, उनके गिर्द सियासत घूम रही है, अपोजिशन जा रही है, हुकूमत जा रही है। तो ये सारा मसला है क्या? अगर इस पर बात की जाए तो बुनियादी नुक्ता है जिसके गिर्द पाकिस्तान की सियासत घूम रही है इस वक्त, सारी सियासी जमातें जिसके इर्द गिर्द घूम रही हैं, वो है कि एक चीफ जस्टिस चाहिए। अगर आम जुबान में कहा जाए तो ये कहा जा सकता है कि एक चीफ जस्टिस का सवाल है बाबा। ये है वो सारा मामला जिसके गिर्द इस वक्त पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर, पाकिस्तान की पार्लियामेंट के बाहर सियासी जमातों के सरबराहान, इस वक्त सारी जो इस वक्त और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस, ये सारा जो मामला है ये इसके गिर्द घूम रहा है। इस मौजू के ऊपर आज हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको वीडियो पसंद है इसको शेयर करें, लाइक करें। महज़ब अंदाज से आप अपनी राय का इज़हार भी कर सकते हैं और बेल आइकॉन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। ये गुज़श्ता सितंबर से, बल्कि अगस्त से आप कह लें, हुकूमत इस कोशिश में थी कि उसने आइनी तरामीम पास करानी है ताकि वो जजेस की, चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट, जजेस की अपॉइंटमेंट में अपना किरदार बढ़ा सकें। और दूसरी तरफ अपोजिशन और सुप्रीम कोर्ट के चंद जजेस, मोअज़्ज़ज़ जज साहबान, काबिल एहतराम जज साहबान, वो इस कोशिश में हैं कि ये आइनी तरामीम पास ना हो सकें और मौजूदा जो तरीक़ाकार है वो राइज रहे, सीनियरिटी की बुनियाद पर चीफ जस्टिस बन जाए। ये वो सारी कशमकश है जो सितंबर से हुई। सितंबर में हुकूमत को मौलाना फजल रहमान ने बड़ा झटका दिया, हुकूमत को पीछे हटना पड़ा, हुकूमत को पसपाई इख्तियार करनी पड़ी। हुकूमत ने एक बार फिर अब ये ठान ली कि हमने आइनी तरामीम करनी है। आइनी तरामीम क्या है? एक कि 3 जजेस का पैनल आ गया, जैसे जर्नलों का आता है, वज़ीर आज़म फैसला करते हैं। यहाँ 3 जजेस का पैनल आएगा। पार्लिमानी कमेटी जो है वो उसमें स्पेशल पार्लिमानी कमेटी, वो उसमें से एक को चीफ जस्टिस चुन लेगी और जो पार्लिमानी कमेटी है इसका इंतखाब जो है वो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन की बुनियाद पे होगा। जिस जमात की जितनी सी सीटें होंगी उसी हिसाब से उसकी नुमाइंदगी होगी कमेटी में। इसका मतलब है कि जो भी हुकूमत होगी उसकी अक्सरियत होगी कमेटी में और हुकूमत जो है वो जिसको चाहेगी वो चीफ जस्टिस बना लेगी। दूसरी तरमीम यह है कि आप 3 साल से ज़्यादा चीफ जस्टिस नहीं रह सकेगा कोई भी, या 65 साल की उम्र पूरी होगी तो 3 साल से पहले रिटायर हो जाएगा। अगर 65 साल में उम्र बाकी रही होगी और 3 साल पूरे हो जाएंगे तो चीफ जस्टिस रिटायर हो जाएगा, नया चीफ जस्टिस आ जाएगा। क्योंकि ऐसे चीफ जस्टिस भी रहे हैं पाकिस्तान की तारीख में जो 10-10, 11-11, 8-8 साल रहे हैं चीफ जस्टिस, और जो बहुत अच्छे जज थे जिनको चीफ जस्टिस बनना चाहिए था वो रिटायर हो गए इसी दौरान। तो हुकूमत एक तो ये कर रही है। तीसरा, जो पार्लिमानी कमेटी है, जो जुडिशल कमीशन है, जो जजेस की अपॉइंटमेंट करता है, नीचे से एलिवेट करता है, उसके अंदर भी तरमीम करके उसमें 4 पार्लियामेंटेरियंस जो हैं उनको शामिल किया जा रहा है। तो ये जो सारी तरामीम है, उसके बाद फिर जो आइनी डिवीज़न है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, अब अलग आइनी अदालत नहीं बन रही बल्कि एक मुस्तकिल बेंच बनेगा, डिवीज़न बनेगा। जो भी आइनी मुकदमात होंगे वो बाकी जजेस नहीं सुनेंगे, वो मखसूस जो बेंच है वही उन मुकदमात को सुनेगा। तो ये वो बड़ी जो हैं वो तब्दीलियां हैं जो कि की जा रही है, मुख्तलिफ आर्टिकल्स के अंदर की जा रही। तो ये अब पिछले कुछ दिनों में मौलाना फजल रहमान और पहले पीपल्स पार्टी ने इत्तफाक किया, फिर जाती उमरा में इजलास हुआ जिसमें तीनों ने, मुस्लिम लीग नून भी शामिल हो गई, इत्तफाक कर लिया। फिर ये तय हुआ कि तहरीक इंसाफ से बात होगी। अब तहरीक इंसाफ कहती है कि हमें बिलमूम हमें इन तरामीम से इख्तलाफ नहीं है, लेकिन 2 बातें तहरीक इंसाफ कर रही है। एक तो ये कि पैनल नहीं होना चाहिए जजेस का। दूसरा वो कह रही है कि अगर पैनल बनाना भी है तो मौजूदा जो चीफ जस्टिस है इसका नोटिफिकेशन कर दिया जाए, इस अगला जो चीफ जस्टिस है वहाँ से इसका इतलाक किया जाए। ये वो कुछ चीज़ें हैं जिसके ऊपर तहरीक इंसाफ जो है आज मुलाकात करेगी। कुछ देर में मुलाकात हो जाएगी इमरान खान साहब से तहरीक इंसाफ की। वो फिर मौलाना फजल रहमान को अपना जवाब देंगे कि वो वोट देंगे नहीं देंगे। मसला, जैसे मैंने शुरू में कहा, मसला सारा ये है कि अपोजिशन चाहती है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस बने और वो अपने मखसूस जो जजेस का ग्रुप है उसके साथ फिर हुकूमत को तिगनी का नाच नचाएं।
جیسے عمر عطیہ بندیال صاحب نے اپنے 3 مخصوص ججز کے ساتھ حکومت کو 2-2.5 سال ڈگری کا ناچ نچایا. یہ وہ چاہتے ہیں کہ ہر معاملہ جو ہے سپریم کورٹ میں جائے, ہر معاملہ جو ہے اس کو وہ دیکھیں, اور وہ الیکشن ہوا ہے 2024 کا, اس کا فرانزک آڈٹ کروائیں, اور اس کے نتیجے میں حکومت کو چلتا کریں, تحریک انصاف کو حکومت دے دیں. یہ تحریک انصاف کی خواہشات ہیں, جس کی وجہ سے وہ ہر قیمت پہ یہ چاہتے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہی جو ہے وہ اگلے چیف جسٹس بنے. جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ آیا اور جس طرح سے وضاحتوں پہ وضاحتیں آ رہی ہیں, حکومت یہ سمجھتی ہے کہ یہ پارٹی ہیں, جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور کچھ اور ججز, ان میں سے کسی کو چیف جسٹس نہیں بننا چاہیے, اور اس لیے حکومت یہ ترامیم لا رہی ہے. حکومت کہتی ہے کہ نیا چیف جسٹس جو نئی ترامیم ہوں گی اسی کے تحت بنے گا. اب اگر مولانا صاحب اور تحریک انصاف نہیں مانتی تو پھر حکومت کے پاس کیا آپشن ہے؟ پھر حکومت کے پاس آپشن ہے کہ ادھر سے بندے توڑو, ادھر سے بندے توڑو, مختلف پارٹیوں کے بندے اکٹھے کرو, ارکان پارلیمنٹ, اور اس کے نتیجے میں ڈراؤ, دھمکاؤ, لالچ دو, پیسہ دو, جو بھی کرنا پڑتا ہے وہ کرو, لیکن ترامیم کرو, اور پھر اس کے نتیجے میں جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر کا جو راستہ ہے چیف جسٹس بننے کا وہ روک دو. دوسری طرف مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو ساری جدوجہد ہے, جو ساری ان کی تھی, اور تحریک انصاف کی بھی, وہ یہ تھی کہ ایک تو یہ تھی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایکسٹینشن نہ لیں, دوسری یہ تھی کہ آئینی عدالت نہ بنے, اور نہ چیف جسٹس جو ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کے نئے چیف جسٹس بنے. یہ دونوں مقاصد حاصل کرنے میں تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان کامیاب رہے ہیں. حکومت کو اس محاذ پہ, پاکستان پیپلز پارٹی کو, مسلم لیگ نون کو اس محاذ پہ ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے. اب جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ اب جو لڑائی ہے وہ حکومت بھی اس بات کو تسلیم کر چکی کہ ٹھیک ہے قاضی صاحب گھر جائیں, لیکن نیا چیف جسٹس کون ہوگا, سارا رفڑ, سارا لڑائی, ساری کشمکش, سارا لین دین, ساری کھینچا تانی اس بات پہ ہے کہ نیا چیف جسٹس کون ہوگا. حکومت چاہتی ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی یا جسٹس امین الدین خان میں سے کوئی ایک چیف جسٹس بن جائے. اپوزیشن چاہتی ہے, پی ٹی آئی خاص طور پہ یہ چاہتی ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس بنے, پھر جسٹس منیب اختر بنے, کیونکہ اگر جسٹس جو ہے وہ منصور علی شاہ بنتے ہیں تو اس کا مطلب ہوگا جب اگلا الیکشن ہو رہا ہوگا, اگر اپنے وقت پہ ہوا, پارلیمنٹ نے مدت پوری کی, تو چیف جسٹس اس وقت جسٹس منیب اختر صاحب ہوں گے اور وہ الیکشن کروا رہے ہوں گے. تو یہ حکومت نہیں چاہتی, حکومتی پارٹیاں یہ نہیں چاہتی, اور پیپلز پارٹی کو کچھ حد تک الوژن تھی جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے, جو کہ اب دور ہو گئی ہے. تو یہ سارا لڑائی, سارا جھگڑا, سارا قضیہ یہ ہے کہ چیف جسٹس, حکومت چاہتی ہے کہ قاضی جو ہیں وہ جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر چیف جسٹس نہ بنے, ان کا دروازے بند کر دیے جائیں, اپوزیشن ان کے دروازے کھلے رکھنا چاہتی ہے. یہ وہ سارا معاملہ ہے. یہ نہ آئین کی سربلندی کی لڑائی ہے, نہ یہ جمہوریت کی مضبوطی کی لڑائی ہے, نہ یہ جو ہے وہ پارلیمنٹ کی سپریمیسی کی لڑائی ہے. یہ مفادات کی لڑائی ہے, یہ سیاسی مفادات کی لڑائی ہے. یہ ہر حکومت یہ چاہتی ہے کہ عدلیہ کے ساتھ اس کے تعلقات جو ہیں وہ نارمل ہوں, اچھے ہوں, تاکہ عدلیہ ان کو تنگ نہ کرے. ماضی میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ عدلیہ کس طرح کا کردار ادا کرتی رہی ہے. اس دفعہ مسئلہ یہ ہے کہ اپوزیشن اور سپریم کورٹ کے چند ججز ایک طرف ہیں, اسٹیبلشمنٹ اور حکومتی اتحاد دوسری طرف ہے. یہ تقسیم ہے اس وقت. عمومی طور پر یہ ہوتا ہے کہ حکمران جماعت ریسیونگ اینڈ پہ ہوتی ہے, کوئی ایک جماعت, اور عدلیہ کا اور اسٹیبلشمنٹ کا اتحاد ہوتا ہے, اور یہ مل کے جو ہے اس کو ٹھکانے لگانے کی کوشش کرتے ہیں. وزیر اعظم کو رخصت کیا جاتا ہے, کھڑے کھڑے ان کو ڈسکوالیفائی کیا جاتا ہے. تو یہ ہماری روایت ہے, یہی خوف ہے حکومت کو, اس سے حکومت بچنا چاہتی ہے. اپوزیشن اس خوف کو حکومت کے سر پہ لاد کے رکھنا چاہتی ہے. آج فیصلہ ہو جائے گا, آج کا دن فیصلہ کن ہے اس حوالے سے کہ آئینی ترامیم ہوں گی یا نہیں ہوں گی. اب تک کے لیے اتنا ہی, بہت شکریہ.